एआई के ऊपर पहले 1 अरब 20 करोड़, अब उसको 5 अरब कर दिया। एआई कैमरा लगाए, परसों वो कह रहे थे कि 5 अरब रुपए की करप्शन हुई है। ये बलूचिस्तान के डॉक्टर बेड़ बकरिया, कल वो शख्स जो आज करप्शन कर रहा है, जो आज सरेआम करप्शन कर रहा है। डॉक्टर का ये काम कभी भी नहीं है कि फलां चीज़ में इतनी करप्शन हुई है, फलां चीज़ में इतनी करप्शन हुई है। 2 नंबर टेंडर और ठेकों के जरिए से एआई का तमाशा कर रहा है। तो बदतमीजी का तूफान इन्होंने वो सरगर्म किया है। एआई के ऊपर पहले 1 अरब 20 करोड़, अब उसको 5 अरब कर दिया। एक एप्लीकेशन 4 कैमरा, एक एप्लीकेशन 4 कैमरा। अब सिविल अस्पताल का कैमरा खुशदार शिफ्ट करो, बीएमसी का कैमरा तुर्बत शिफ्ट करो, तुर्बत का कैमरा चमन शिफ्ट करो। ये इनका एक अजीब कहानी शुरू हुई। हमने कहा हर चीज का देखिए, दुनिया में डेटा प्रोटेक्शन के लॉज हैं, इंटरनेशनली डेटा प्रोटेक्शन के लॉज हैं जो अप्रूव है। पाकिस्तान में इस वक्त डेटा प्रोटेक्शन का जो लॉ है वो अंडर प्रोसेस से ड्राफ्टेड, कंप्लीट नहीं हुआ, पास नहीं। तो जब तक मुल्क में कानून नहीं होगा तो वो कानून हम अपनी प्रोटेक्शन के लिए यूटिलाइज करेंगे कि जो इंटरनेशनल लॉ होगी। ये जो एप्लीकेशन है, फिर मैं जब बात करता हूँ फिर कहते हैं यार ये अजीब बंदा अजीब बात करता है। बंदों के नाम जब लेते हो तब भी नाराज होते, नहीं लेते हो खाना खराब चोरी नहीं छोड़ते। तो बलूचिस्तान का बहुत बड़े टॉप लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन पे बैठा हुआ है। केपीके से एक बंदे को इंपोर्ट करते हैं, एआई एप्लीकेशन लेके आ रहा है। भाई एआई क्या होगा? हम समझे एआई आप क्लिक करोगे, नर्स आएगी, डॉक्टर आएगा, सिरिंज निकलेगा, दवाई आएगी, लोग ट्रीट होंगे। ये बदबख्त तो रजिस्टर्ड ही नहीं है, ये एआई एप्लीकेशन रजिस्टर्ड ही नहीं है। और ये आपके डेटा का एक्सेस लेगा, आपके मोबाइल का एक्सेस लेगा, आपके गैलरी का एक्सेस लेगा, आपके फोटोज का एक्सेस लेगा, आपकी वीडियोस का एक्सेस लेगा, और आपको कुछ भी पता नहीं हो। न इसके सर्वर का पता है, न इसके क्लाउड का पता है। अभी भी आप जाके एआई फ्रेम्स पे क्लिक करें, आपको कुछ नहीं है इसके अंदर। न इनके पास रजिस्ट्रेशन है, न इनका सॉफ्टवेयर रजिस्टर्ड है, न इनका एप्लीकेशन रजिस्टर्ड है। और इसके ऊपर दुनिया का सबसे सेंसिटिव डाटा और फेस रिकॉग्निशन का डाटा हमारा दिया जा रहा है कि ले लो फ्री ऑफ द कॉस्ट। ये बलूचिस्तान के डॉक्टर बेड़ बकरिया, ये बलूचिस्तान के टीचर्स बेड़ बकरिया, इनका डाटा शिफ्ट करो। कल वो शख्स जो आज करप्शन कर रहा है, जो आज सरेआम करप्शन कर रहा है, बगैर जो 2 नंबर टेंडर और ठेकों के जरिए से एआई का तमाशा कर रहा है, तो वो मेरा और आपका डाटा किसको बेचेगा, किसको नहीं बेचेगा, मुझे और आपको पता नहीं है। वो कहाँ पे एडवर्टाइजमेंट के लिए यूज करेगा, कहाँ पे अपने मकासद के लिए यूज करेगा, मुझे और आपको खुदा रा कुछ पता नहीं होगा। तो लिहाजा जो एप्लीकेशन है या जो ये लिंक भेज रहे हैं, तमाम एमएसएस को कहता हूँ खुदा रा अपना गला बंद न करें। बहुत जल्द इसके ऊपर हम एप्लीकेशन पहले एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू फिर कोर्ट में इसको चैलेंज करने वाले हैं, क्योंकि इसका कोई रिकॉग्निशन नहीं है, इसका कोई, ये अनसेफ है, ये अनरजिस्टर्ड है। और सिर्फ चंद बंदों ने इसके ऊपर करप्शन का अपना बाजार गर्म किया हुआ है। और ताकि आप उसकी करप्शन पे बात ना कर सको, तो ये लोग कहते हैं हम एआई अटेंडेंस लेकर आए। हाँ, एआई जितने कैमरे लगा सकते हैं ये लगा ले, रजिस्ट्रेशन हम कंप्लीट कर चुके हैं, उस कैमरे के सामने खड़े होंगे। ऐसा नहीं होगा 1000 मुलाजमीन है, 2 कैमरे हैं, 3-4 घंटे तक लाइन में खड़े हो जाए, ऐसा नहीं होगा। हर डिपार्टमेंट के सामने कैमरा लगाओगे। हम कैमरों से नहीं डरते, हम ड्यूटी से नहीं डरते, हम आपकी अटेंडेंस से नहीं डरते, लेकिन आपका करप्शन फिर भी नहीं छोड़ेंगे। मैं यंग डॉक्टर्स को तो जवाब नहीं मुनासिब देना नहीं समझता। वो इसलिए कि अगर एक ऐसा शख्स जो अपने आप को डॉक्टर कहता है, और डॉक्टर एक बहुत अजीम पेशा भी है, और वो किसी कन्वेंशन में, किसी फोरम में खड़े हो के जिस
جو بازاری زبان استعمال کرتا ہے اور وہ پورے ڈاکٹر کمیونٹی کو ظاہر کرتا ہے، ریپریزنٹ کرتا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے جو ہتھ کنڈے ہیں، اس طرح کے سوشل میڈیا پہ بلیک میلنگ ہے، اس کے ذریعے گورنمنٹ آف بلوچستان جو ریفارم ایجنڈا ہے اس سے پیچھے ہٹے گی۔ جب سے یہ موجودہ حکومت آئی ہے ہماری کوشش یہی ہے، آپ نے پہلے بھی چلڈرن اسپتال کا وزٹ کیا تھا، آج بھی ابھی آپ کو وزٹ کراتے ہیں، آپ خود دیکھیں گے، ڈفرینس فیل کریں گے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ چیزیں 100% ایک سال میں چینج ہو گئی ہے، لیکن اس میں ضرور امپرومنٹ ہوئی ہے، اور یہ امپرومنٹ جو ہے پچھلے کئی ڈیکیڈ سے جو آپ کا ہیلتھ کا شعبہ ہے وہ توجہ کا جو اس پہ جو توجہ دینی چاہیے تھی وہ توجہ نہیں دی گئی۔ اب جو موجودہ حکومت دے رہی ہے توجہ، تو اس پہ کسی کو میرے خیال میں چیخنا نہیں چاہیے۔ ہمارا ایک سمپل سا ڈیمانڈ ہے تمام ہمارے ہانریبل ڈاکٹرز سے کہ جس ڈاکٹر کی جو بھی ڈیوٹی ہے وہ اپنی ڈیوٹی دے۔ ڈاکٹر کا یہ کام کبھی بھی نہیں ہے کہ فلاں چیز میں اتنی کرپشن ہوئی ہے، فلاں چیز میں اتنی کرپشن ہوئی ہے۔ اگر وہ بہت کنسرنڈ ہے اس حوالے سے، ہمارے ادارے موجود ہے، نیب موجود ہے، آپ کا اینٹی کرپشن موجود ہے، ایک درخواست لکھے، اپنا شناختی کارڈ لگائے، وہ اپنا اس پہ کام کریں گے۔ ڈاکٹر اپنے حقوق کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، اٹس دیئر رائٹ، وہ کریں، لیکن اگر وہ سیاست کرتے ہیں، انہوں نے سیاست کرنی ہے، سیاسی بننا ہے، تو موجودہ حکومت جو ہے کسی بھی صورت میں، موجودہ ٹیم ہیلتھ کی کسی بھی صورت میں ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی۔ سوشل میڈیا پہ جو بدتمیزی کا طوفان انہوں نے وہ سرگرم کیا ہے، سوشل میڈیا پہ فیک ویڈیوز بنا کے اور مختلف چیزیں وہ اپلوڈ کر کے، ان کا یہ جو کچھ لوگ ہیں، سارے ڈاکٹرز نہیں ہیں، ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں، آج جو ہاسپٹلز میں آپ او پی ڈی دیکھیں، رش دیکھیں، یہ اس وجہ سے ہے کہ یہاں پہ سہولیات مل رہی ہیں، چیزیں مل رہی ہیں تو لوگ آ رہے ہیں۔ ان کا پولیٹیکل ایجنڈا ہے اور وہ کسی اور کے اشارے پہ یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں، تو اگر ڈاکٹر سیاست شروع کر دے پھر تو ہمارے اسپتال ویران ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ اسپتالوں کو ویران ہونا ہم نہیں ہونے دیں گے۔ پہلے یہ سیاست کرتے تھے کہ اسپتال میں دوائی نہیں ہے، ایکوپمنٹس نہیں ہے، چیزیں نہیں ہے۔ اب جب وہ ہم نے پرووائڈ شروع کر دی ہے، اب بات آ گئی ہے کہ بھائی فلاں چیز میں اتنی کرپشن ہوئی ہے، فلاں چیز میں اتنی کرپشن ہوئی ہے۔ ہم نے جو اے آئی کیمرہ لگائے پرسوں، وہ کہہ رہے تھے کہ 5 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے۔ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کا یہ پروجیکٹ ہے، ہم نے پروپوز کیا تھا کہ ہم ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں جتنی بھی اٹینڈنس ہوگی وہ تھرو اے آئی ہوگی، تو اس میں میرے خیال میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ جو ڈیوٹی دیتے ہیں جو ڈاکٹرز، وہ اے آئی اٹینڈنس سے ہو، بائیو میٹرک سے ہو، کسی بھی چیز سے ہو، وہ اپنے ٹائم پہ آتے ہیں، حاضری لگاتے ہیں، اپنے جو ان کی عارض ہے وہ پورے کر کے چلے جاتے ہیں۔